दोनों इश्यूज को डिस्कस कर लेते हैं। जैसे मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट बाय एंड लार्ज प्रो इमरान खान थी और एंटी स्टेटस को टू पार्टी सिस्टम थी, और उनके फैमिलीज और उनके इंस्टीट्यूशनल टिल्ट थी टुवर्ड्स पीटीआई एंड इमरान खान, चेंज ऑफ स्टेटस को। इसी तरीके के साथ जुडिशरी में भी बिल्कुल यही सेंटिमेंट था बाय एंड लार्ज, जैसे मिडिल क्लासेस में है, बिकॉज दोनों जो इंस्टीट्यूशंस है दे कम फ्रॉम द मिडिल क्लासेस, दे कम फ्रॉम द अर्बन मिडिल क्लास। तो इसलिए वाइल इमरान खान जब जब वो पावर में थे तो जुडिशरी ने फुली उनको सपोर्ट किया, और ऑपोजिशन जो थी उनकी कोई बात नहीं मानी, और हर बात पे वो या एस्टेब्लिशमेंट की या इमरान खान की बात मानते थे, और उनको लंबी छुट्टी दी हुई थी और डील दी हुई थी। इसलिए ऑपोजिशन ने जुडिशरी के पास जाना भी छोड़ दिया था, और बस वो जलसे जुलूसों के अंदर गरजते रह गए, क्योंकि उन्हें कोई रिलीफ नहीं मिल रही थी। और फिर जिस तरीके के साथ नैब में एक एक्स जस्टिस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ने उनके साथ जो रवैया अख्तियार किया, तो और जैसे जुडिशरी ने लोअर कोर्ट्स हायर कोर्ट्स ने बेले वेले नहीं दी और चलने दिया सारा कुछ, तो उससे यही समझ आती थी कि जुडिशरी इतनी पोलिटिसाइज्ड है इन फेवर ऑफ इमरान खान, जैसे द मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट थी, कि ये सिचुएशन आपने देखा 4 साल ये चली। किसी को अपोजिशन लीडर को या मीडिया वालों को या जो किसी को रिलीफ नहीं मिली, रियल रिलीफ जिसे कहते हैं, ऑन द बेसिस ऑफ लॉ एंड कॉन्स्टिट्यूशन। यहाँ तक कि जुडिशरी ने इतनी इतनी दूर चली गई कि उसने फिर ऐसे फैसले करने शुरू कर दिए जिसके साथ लगता था कि ये तो टोटली बायस्ड है। खा वो JIT वाला फैसला हो, जो नवाज शरीफ साहब वाला था, या वो बेनीकाला की रेगुलराइजेशन का फैसला हो, बाबा रहमते वाला, या वो ब्लैक्स डिक्शनरी की डेफिनेशन वाला हो, ऑफ इकामा ऑफ और डीम्ड इनकम, या वो एक्सटेंशन थर्ड एक्सटेंशन ऑफ आर्मी चीफ का फैसला हो। तो इस किस्म के फैसले इज पार्ट ऑफ द पोलिटिसाइजेशन ऑफ जुडिशरी प्रोसेस। अब क्या हुआ, और बहुत से हैं, अभी टाइम नहीं है तो दोहराने की जरूरत नहीं है, लोग समझ जाएंगे। अब सिचुएशन एक ऐसी हो गई है कि अब जुडिशलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स हो गई, कि जब से इमरान खान ने बगावत कर दी इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ, तो उस वक्त से इस्टेब्लिशमेंट और ऑपोजिशन इकट्ठे हो गए, और उन्होंने फिर जुडिशरी की तरफ तवज्जो दी, और जुडिशरी की तरफ अपने इमरान खान के खिलाफ कोशिश की उसको रोकने की। तो ये शुरू हुआ मिडनाइट इश्यूज के ऊपर, जबकि अदालतें खुल गई। खान साहब उस वक्त हर किस्म की वायलेशन ऑफ लॉ एंड कॉन्स्टिट्यूशन हो रही थी, और जुडिशरी चुप बैठी थी, समझ नहीं आ रही थी जुडिशरी को कि क्या करें। और खान साहब लगे हुए थे इन द सेम मोड एंड मूड जिससे पहले वो करते रहे, धज्जियां उड़ा रहे थे, किसी को कोई रोकने वाला नहीं था। मगर अब क्योंकि मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट नाराज हो चुकी थी, तो अपोजिशन ने भी देखा कि अच्छा मौका है, और तो उन्होंने फिर चैलेंज करना शुरू किया खान साहब के जो, और उनके स्पीकर्स के और उनके गवर्नर्स के जो इलीगल एक्ट्स थे, अनकॉन्स्टिट्यूशनल एक्ट्स, उनको चैलेंज करना शुरू किया। तो अब ऑपोजिशन और एस्टेब्लिशमेंट भागी गई जुडिशरी के पास। सो यू सॉ द पॉलिटिक्स ऑफ इमरान खान देन लेड टू द जुडिशलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स, और जुडिशरी इन्वॉल्व हो गई इन ट्राइंग टू, ये जो लड़ाई झगड़े शुरू हो रहे थे इनको रोकने के लिए और आइन को वापस बहाल करने के लिए, बिकॉज बहुत एक्सेसेस इमरान खान कर रहा था। और ये टिल्ट इस तरीके से हुआ बिकॉज जब एस्टेब्लिशमेंट ने छोड़ा साथ, तो फिर जुडिशरी ने देखा कि एस्टेब्लिशमेंट इज द मोर पावरफुल फैक्टर, इमरान खान इज नॉट एज पावरफुल एंड अनपॉपुलर, तो वो उन्होंने अब अपना रुख जो है तब्दील किया। इसीलिए अब ये हो रहा है कि हर हर चीज के ऊपर, छोटी सी बड़ी चीज के ऊपर, पॉलिटिक्स के अंदर इमरान खान रेजिस्ट करता है कानून और आइन को, और ऑपोजिशन भागी जाती है अदालतों के पास। और जब इमरान खान को तकलीफ होती है तो वो फिर अपील्स और काउंटर अपील्स वो करना शुरू कर देता है। 7 साल फॉरेन फंडिंग केस जो है उसने रोका। दैट वाज द प्रोसेस ऑफ द पोलिटिसाइजेशन ऑफ जुडिशरी। अब जुडिशलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स के अंदर जो भी फैसला आ रहा है, अगर वो इमरान खान के खिलाफ आता है तो वो अपीलों में चले जाते हैं और धमकियां देना शुरू कर देते हैं, और इमरान खान जुडिशरी की आज़ादी की बातें करना शुरू कर देते हैं और अपील्स करना शुरू कर देते हैं कि आप न्यूट्रल रहें, आप ये ना करें। आप एक तरफ न्यूट्रल्स को गालियां देते हैं, दूसरी तरफ जुडिशरी को कहते हैं कि आप हमारे साथ दें, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। तो ये एक नई स्टेज आई है, वे सारे भाग रहे हैं जुडिशरी के पास टू सेटल पॉलिटिकल इश्यूज, और जुडिशरी उसके अंदर फंस गई है। और अब वो अनफॉर्चुनेटली मेरे हिसाब से कि अगर ये छोड़ देती, आइन को स्ट्रिक्टली इंटरप्रेट करती, तो शायद हम यहाँ ना पहुंचते। मगर क्योंकि उनके अंदर एक गिल्ट भी है और एक हमदर्दी भी है और एक अपने पाँव के खड़े होने की आज़ादी की भी ख्वाहिश है,
تو وہ اب اس لیے وہ اب مداخلتیں کر رہے ہیں, انجوائے کر رہے ہیں انفیکٹ, کہ ہمارے پاس آ رہے ہیں سارے, فوکس اسٹیبلشمنٹ سے شفٹ ہو کے جوڈیشری کی طرف آ گیا ہے, سارے ان کے آگے ہیں, یہ ججز وہاں بیٹھے ہوئے ہیں, مزے لے رہے ہیں, ججمنٹس دے رہے ہیں, اور ایسی ایسی ججمنٹس بھی دے رہے ہیں جو کہ کچھ سمجھ آتی ہے, کچھ سمجھ بھی نہیں آتی, کہیں تو لگتا ہے ایسے ہے کہ آئین کے باہر بھی چلے گئے ہیں, اور کہیں ایسے لگتا ہے کہ بالکل اب وہ مطلب ہے کہ پولیٹیکل ایڈوائزرز بن گئے ہیں پارٹیز کے, کہ بھائی جائیے جا کے پہلے ذرا آپس میں بات کر لیں, بتائیں سولوشن کیا ہے, پھر ہمارے پاس آئیں, پھر ہم دیتے ہیں آپ کو اپنی ججمنٹ اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. تو یہ ساری چیزیں ہو گئی ہیں. تو اٹس اے ویری انٹرسٹنگ پروسیس آف ٹرانسفر فرام the politicization of the judiciary to the judicialization of politics. یہ politicization of judiciary start ہوئی تھی with افتخار چودھری, اس کے بعد because of personal arrogance and of power and corruption یہ ویلے ہو گئی, پھر آگے اپنے ثاقب نثار ٹائپس اینڈ کھوسا ٹائپس جو کہ ہائیلی politicized in one ٹلٹ ہو کے ایک طرف, اور وہ پھر پروسیس جو ہے وہ چل رہا تھا. اور اب ایسی سٹیج آئی ہے کہ عمران خان صاحب باہر ہیں, اپوزیشن اندر ہے, ملٹری اسٹیبلشمنٹ جو ہے خان صاحب سے تھوڑا سا ہینڈز آف ہے, یا خان صاحب کے مطابق از ناٹ پرو خان صاحب, تو جوڈیشری از ناؤ ٹرائنگ ٹو پلے دا رول جو آف دی ایلڈر بردر. اب جیسے پہلے سارے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے پاس بھاگتے تھے کہ اس کو نکالو, اس کو یہ کرو, اب سارے جوڈیشری کے پاس جا رہے ہیں اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کھوجو ساڑھے کھول نہ ہو, ادھر ہی جاؤ, بیکاز وہ جو وہاں جو فیصلے ہوتے ہیں وہ آپ کو پتہ ہی ہے, وہ فیصلے کبھی ادھر دیکھتے ہیں, کبھی ادھر دیکھتے ہیں, کبھی ادھر دیکھتے ہیں, کبھی ادھر دیکھتے ہیں, کبھی ادھر سے سنتے ہیں, تو پھر وہ فیصلے کر دیتے ہیں. اب اس سے زیادہ میں نہیں کہہ سکتا. نہیں آپ نہ کہیں, لیکن بات یہ ہے سیٹھی صاحب کہ یہ تو پھر اداروں کے لیے تو یہ ٹھیک نہیں ہے نا. دیکھیں پہلے پولیٹیسائزیشن آف آرمی کا جو پورا ہم نے پروسیس دیکھا کئی دہائیوں میں, پہلے پاکستان پیپلز پارٹی, پھر پاکستان مسلم لیگ نون, اب پی ٹی آئی, تینوں نے جو کہا, اور پی ٹی آئی نے تو بہت ساری حدیں ہی پار کر دی ہیں ان کرٹیسائزنگ دا آرمی چیف اینڈ آرمی کمانڈرز. ایاز امیر صاحب کا پہلے ذکر ہو رہا تھا, وہ اب ہم نے اس کے مندرجات پہ تو بات نہیں کی کہ انہوں نے عمران خان صاحب کو بھی کھری کھری سنائی. انہوں نے کہا اپنے ملک کو پراپرٹی ڈیلرز کے حوالے کر دیا تھا. علامہ اقبال اور قائد اعظم کی تصویروں کی جگہ 2 بڑے پراپرٹی ڈیلرز کی لگا دیں. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ آپ ایکسٹینشن کیوں دی, آپ نے دیکھیں نا یہ بڑی بات ہے. اور پھر اس کے بعد انہوں نے وہ بھی کہہ دیا کہ ڈی ایچ اے کی زمین جو ہے وہ ڈی ایچ اے کا شوق پورا نہیں ہوگا, زمین کم پڑ جائے گی, اور یہ ہو جائے گا اور وہ ہو جائے گا. تو یہ ساری باتیں تو سوشل میڈیا سے کب سے چل رہی ہیں, تو اس پہ نئی بات تو کوئی نہیں تھی. نئی بات کوئی نہیں تھی. جو راوی اربن جو پروجیکٹ تھا اس کے بھی لتے لیے اور کہا کہ یہ آپ کے ذہن میں جو خباثت ہے, یہ الفاظ استعمال کیے, اس کا نتیجہ ہے. Anyway, یہ ساری پرانی باتیں ہیں, کوئی نئی بات نہیں. نئی بات یہ ہے اس پلیٹ فارم سے ایک سینئر جرنلسٹ سے یہ باتیں کی ہیں. آپ اور میں ہم جا کے اسی قسم کے پلیٹ فارم پہ ایسی باتیں کریں گے, ہمارے ساتھ بھی یہی ہوگا. توبہ کرو, تو اندر چکے جب تسی تو پہلے بھی چکے گئے سو, دوسری بار بھی انہوں نے لحاظ نہیں کرنا. اچھا نہیں دیکھیے میں آپ کو یہ بتاؤں, لحاظ ہوتا ہے, لحاظ ہوتا ہے. اگر آپ ویل نون جرنلسٹ ہوں تو پھر لحاظ کرنا پڑتا ہے, اگر آپ اتنے ویل نون نہ ہوں تو کم لحاظ ہوتا ہے.